सुप्रीम कोर्ट ने बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी की साइफर केस में जमानत मंजूर कर ली। इस वक्त बानी पीटीआई का नहीं, इंसानी हकूक का मामला है। साइफर केस में बानी चेयरमैन पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी की जमानत मंजूर कर ली गई। बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को 10-10 लाख रुपए के जमानती मिचल के जमा कराने का हुक्म। सुप्रीम कोर्ट में साइफर केस से मुतालिक केस की समाअत हुई। साइफर केस साबिक चेयरमैन पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी की जमानतें मंजूर कर ली गई। सुप्रीम कोर्ट ने बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी की साइफर केस में जमानत मंजूर कर ली है। सुप्रीम कोर्ट ने बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी की साइफर केस में जमानत मंजूर कर ली। बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को 10-10 लाख रुपए के जमानती मचल के जमा कराने का हुक्म दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी की साइफर केस में जमानत मंजूर कर ली है। सुप्रीम कोर्ट ने बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी की साइफर केस में जमानत मंजूर कर ली। ये साइफर डॉक्यूमेंट आप एक्सप्लेन करें कि साइफर का बाहर जाना तो यहां पर बनता ही नहीं है, ना रूल्स के मुताबिक, ना फॉरेन ऑफिस के मुताबिक, ना प्रोसिक्यूशन केस के मुताबिक। दूसरी जो अहम बात बार बार आज जिसको प्रोसिक्यूशन से कन्फ्रंट किया गया कि वो फॉरेन पावर बताएं, वो एनिमी स्टेट बताएं जिससे जो मुस्तफीद हुई, जिसको फायदा पहुंचा या फायदा पहुंचाया इमरान खान साहब ने। ये तकरीबन बात 10 से 12 दफा मुख्तलिफ अंदाज में पूछी गई जिसका सरकार के पास कोई जवाब नहीं था। फाइनली जो साइफर केस फायदा पहुंचाया इमरान खान साहब ने, ये तकरीबन बात 10 से 12 दफा मुख्तलिफ अंदाज में पूछी गई जिसका सरकार के पास कोई जवाब नहीं था। फाइनली जो साइफर केस इतनी तेजी से चला आ रहा है 15 अगस्त से, और 15 अगस्त से उसमें इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब की गिरफ्तारी बिला जवाज फेडरल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी ने कर रखी है। और आज दिन तक जो ट्रायल जज हैं उन्होंने भी जमानत खारिज की और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फाजिल जज साहब ने भी ये जमानत खारिज की। उसको आज तीनों जजेस ने यूनानिमसली एक आवाज से उस केस को भी मुस्तरद किया, फर्दर इंक्वायरी भी पाई, और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन अगर ऐसे ही चलती रहेगी तो लेवल प्लेइंग फील्ड कैसे मिलेगी। इमरान खान इज द लीडर ऑफ पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली, और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। तो यूनानिमसली शॉर्ट ऑर्डर पास हुआ, और शॉर्ट ऑर्डर में ये जमानतें आज 4 घंटे के दलाइल के बाद। तो मेरा ख्याल है कि बहुत दिनों के बाद साइफर केस की हवा निकल चुकी है, एक बात का बतंगड़ बनाया गया, और आज साइफर केस अपने अंजाम को पहुंच गया। जैसे इसमें बेल और ऐसी ऑब्जर्वेशंस आई हैं, ऐसे व्यूज एपेक्स कोर्ट के, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के आ गए हैं, जिनको अब ट्रायल में संभालना सरकार के लिए बहुत मुश्किल है। मेरा ख्याल है बेहतर ये होगा कि अब वो किसी और केस की तरफ जो है वो रुख करें, जो कि एक ट्रेंड चल रहा है अनफॉर्चुनेटली कि एक के बाद एक मुकदमा। फेडरल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी से पहले भी आपको मालूम है फॉरेन फंडिंग केस में किस्मत आजमा चुकी है, कामयाब नहीं हुई। 3 FIRs दी, कामयाब नहीं हुई। तो जब तमाम मुकदमात खत्म हो गए, दहशतगर्दी के, कत्ल के, सेडिशन के, म्यूटनी के, तो उसके बाद फिर रुख फाइनली साइफर के मुकदमे की तरफ किया गया। मगर आज जो बार बार बात हुई कि ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट और इस कानून का, जो कि आर्म्ड फोर्सेस की प्रोसिक्यूशन के लिए, बड़े सीरियस मामलात के लिए ये प्रोसिक्यूशन होती हैं कि दुश्मन मुल्क के साथ ताउन किया जाए। यहां पर कोई चीज बाहर नहीं गई है, बहुत केयरफुली कुछ बताया गया है कि फौरन मदाखलत पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात के साथ जो हो रही है, और उसके ऊपर फॉर्मली यूएस एम्बेसी को पाकिस्तान में और यूएस को इन यूएस सॉइल उनको डीमार्च किया जाता है, एक प्रोटेस्ट लॉन्च किया जाता है और एक गिला दिया जाता है कि पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात के साथ ना मदाखलत करें और ना ही अनडिप्लोमेटिक और कंडेमनेबल लैंग्वेज जो है उसका इस्तेमाल करें। सो साइफर केस, जैसे कि चौधरी एतजाज अहसन साहब कहते हैं, आज हकीकी मानों में मेरी नज़र में और जजेस की नज़र में सिफर हो चुका है। अब इस केस के अंदर कुछ नहीं बचा। हमारे साथ अली बुखारी साहब ने आज बड़े ज़बरदस्त दलाइल दिए शाह महमूद कुरैशी साहब के बिहाफ पर,
اور دونوں پٹیشنرز کو ایک ایسا موقع بھی آیا کہ شاہ محمود قریشی صاحب کا کیس سنتے ہوئے آنریبل ججز نے کہا کہ ہم نے کہہ دیا کہ ان کی سپیچ میں کچھ ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے کوئی جرم کمٹ کیا اور نو آفینس از میڈ آؤٹ. سو انفارچونیٹ بات ہے کہ ایک فورن پرائم منسٹر، ایک فورن منسٹر کو آپ نے اتنے عرصے سے 125 دن سے آپ نے ان کو جیل میں رکھا ہوا، بیجا رکھا، بلا وجہ رکھا. اس کا ازالہ کون دے گا یہ اب دیکھتے ہیں، یہ وقت ہی بتائے گا. سو یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی جو ایک ویو ہے، دس مسٹ اسٹاپ، دس مسٹ ڈسکنٹینیو. اور جو فری اینڈ فیئر الیکشنز ہیں اور لیول پلینگ فیلڈ کی بات آج آنریبل ججز نے بھی کی، وہ آج آئی ہوپ کہ آج کے بعد وہ پرووائڈ کی جائے اور آگے اس میں بڑھا جائے. سلمان صاحب، جو اس وقت زیادہ اہم سوال ہے وہ الیکشنز کا ہے، کیونکہ عمران خان ایک بڑی سیاسی جماعت کے لیڈر ہیں. کیا ان کی رہائی عملاً ہو پائے گی؟ یہ سوال بہت اہم ہے، کیونکہ اس سے پہلے توشہ خانہ میں رہائی کے آرڈرز آئے، ضمانت منظور ہوئی، بٹ عمران خان اسٹل ان جیل. تو کیا عمران خان کی رہائی کے لیے مزید کیا کرنا ہوگا؟ کون سے آپ کے پاس آپشنز ہیں؟ کیا ہرڈلز ہیں؟ ابھی کتنے کیسز میں؟ دیکھیں، آج بحث میں 2 سے 3 مرتبہ سپریم کورٹ نے آبزرو کیا، ہیڈ آف دا بینچ نے، کہ عمران خان صاحب کی ضمانت کا 50 صفحوں پر مشتمل فیصلہ کیوں دیا گیا، اتنی لمبی آبزرویشنز کیوں دی گئی ہیں، ٹینٹیٹیو اسیسمنٹ ہوتی ہے. سو ان کے راستے میں بہت زیادہ مشکلات، بہت زیادہ کیسز بنائے جا رہے ہیں، گرفتاری ایک کے بعد ایک مقدمے میں کی جا رہی ہے. اب دیکھنا یہ ہے، اصولی طور پر تو ان تمام مقدموں میں آپ دیکھ لیں کہ عمران خان صاحب کی تقریباً اس مقدمے میں گرفتاری سے پہلے ہر مقدمے میں ان کی ضمانت قبل از گرفتاری منظور ہوئی، یعنی پری اریسٹ بیل ان کی ایکسیپٹ ہوئی. ہمارے آگے جو کیسز آتے جاتے ہیں ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ وہ ہیئرنگز بھی ملیں. اب انفارچونیٹلی ایک تو چھٹیاں سٹارٹ ہیں اور ہم بہت اینشیس تھے کہ یہ ہیئرنگ آج پائے تکمیل تک پہنچے اور آج اس میں فیصلہ آئے، جو کہ ہم اپریشیٹ کرتے ہیں کہ بینچ نے بہت پیشنٹ ہیئرنگ ہمیں بھی دی اور سرکار کو بھی دی. کھل کے ہم نے بھی اپنا کیس پریزنٹ کیا اور ان کو بھی موقع ملا. فرق یہ تھا کہ عمران خان صاحب کو اکیلا میں ریپرزینٹ کر رہا تھا، شاہ محمود قریشی صاحب کو اکیلے علی بخاری صاحب ریپرزینٹ کر رہے تھے، مگر ایک کمزور کیس کو سنبھالنے کے لیے 3 لیڈنگ کرمنل لائرز اسلام آباد کے وہ تعینات تھے، وہ ڈپیوٹ تھے کہ اس کمزور کیس کو کسی طرح سنبھالیں. مگر اینڈ میں کمزور کیس ایکسپوز ہوتا ہی ہوتا ہے، اٹس اے میٹر آف وین. سو آج فائنلی سپریم کورٹ میں یہ کیس بری طرح سے ایکسپوز ہو گیا ہے. شاہ محمود قریشی صاحب کی جتنے بھی ایف آئی آر تھی ہم پر، ان سب میں اسلام آباد میں ان کی بیل بفور اریسٹ تھی اور سب کی سب بیل بفور اریسٹ ان کی جو ہے وہ کنفرم ہوئی ہوئی. ریسٹ آف دا جو ان کی ایف آئی آر تھی ملتان کی اور لاہور کی، وہ بھی ساری ان کے اوپر بیل بفور اریسٹ کے اوپر، اس لیے ان کی اور کسی کیس میں بھی گرفتاری. شاہ محمود قریشی صاحب اس وقت سپریم کورٹ کی جانب سے فیصلہ صادر کیا گیا، بانی چیئرمین پی ٹی آئی کو ضمانت مل گئی. سپریم کورٹ کا 10-10 لاکھ روپے کے مچلکے جمع کرانے کا حکم. مزید تفصیل جانیں گے اپنے نمائندے جہاں زیب عباسی سے. جہاں زیب، آج کی سماعت کا احوال بتائیے گا. جی دیکھیں، قائم مقام چیف جسٹس سردار طارق مسعود کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے سائفر کیس میں بانی چیئرمین اور وائس چیئرمین پاکستان تحریک انصاف شاہ محمود قریشی کی درخواست ضمانت کے اوپر آج سماعت تھی. کافی ڈیٹیل ہیئرنگ ہوئی. اس کیس میں 1 گھنٹے کا وقفہ بھی ہوا اور پھر سپریم کورٹ آف پاکستان نے ضمانت کی درخواستوں کو منظور کیا ہے. 10-10 لاکھ روپے ضمانتی مچلکوں کے عوض، اور ان دونوں جو پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین ہیں اور شاہ محمود قریشی ہیں، ان دونوں کو ضمانتیں دے دی گئی ہیں. لیکن ایک دلچسپ چیز اس کورٹ پروسیڈنگ میں یہ ضرور دیکھی گئی کہ ضمانت کے کیس میں جو مین کیس تھا اس کے میرٹس کے اوپر بات کی گئی اور آبزرویشنز دی گئی، جو کہ پھر میڈیا میں اس کو وہ نشر بھی ہوئی. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اس سے کیا ٹرائل تو متاثر نہیں ہوتا، کیونکہ عام طور کے اوپر سپریم کورٹ آف پاکستان بھی اس حوالے سے کچھ فیصلے دے چکی ہے، جس میں یہ اصول طے کیا گیا ہے کہ ضمانت کے کیس میں صرف ضمانت کی حد تک ہی کیس کو پروسیڈ کیا جائے، جو کیس کے اصل میرٹس ہیں اس کو ڈسکس نہیں کیا جانا چاہیے. لیکن سپریم کورٹ کی آج کی اس عدالتی کارروائی میں ہم نے دیکھا کہ جو بنیادی کیس ہے، جس طرح ٹرائل چل رہا ہے، اس طرح کی آبزرویشنز اور پھر اس طرح کے آرگومنٹس بھی ہوئے، اور اس سے یہ خدشہ بھی پیدا ہو سکتا ہے کہ جو ٹرائل نیچے چل رہا ہے کہیں وہ متاثر نہ ہو جائے. تاہم دونوں جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں
इनको 10-10 लाख रुपए जमानती मुचलकों के एवज जो है वो जमानत दे दी गई है और सुप्रीम कोर्ट ने ये मुख्तसर हुक्मनामा जारी किया है। डिटेल रीजनिंग जो है वो इसकी बाद में जारी की जाएगी, जिसमें वजूहात बयान की जाएंगी। जहां से इस बारे में मजीद तफसील आपसे जाने के साथ ही रहिएगा। यही बेल अच्छा होता कि उन्हें सेशंस कोर्ट से मिल जाती, अच्छा होता कि यही बेल उन्हें हाई कोर्ट में मिल जाती, मगर बहुत ही हुआ कि आज सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें ये बेल ग्रांट की है। और मैं एक और चीज कहती चलूं, सिर्फ बेल नहीं ग्रांट की, अगर आप कोर्ट रूम में बैठे होते तो आप भी ये देख सकते, बहुत दिलचस्प नज़ारा था कि प्रोसिक्यूशन जो केस बनाने की कोशिश कर रही थी, जब जज साहब उनसे सवाल पूछ रहे थे तो पीछे सब कह लगा रहे थे, क्योंकि जज साहब के तीनों जो जज साहिबान हैं, मोहतरम जज